अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने कल हुकूमत को यह वार्न किया था कि अब वो हर रोज खतरनाक होते जा रहे हैं, लेकिन आज उन्होंने बहावलपुर जलसे से खिताब के दौरान हुकूमत पर वाज़ेह कर दिया है कि अगर उन्हें दीवार से लगाया गया तो वो कॉर्नर टाइगर बन जाएंगे। और तहरीक इंसाफ की जो तहरीक हुकूमत के खिलाफ अब वो फैसला कुछ मरहले में दाखिल होने जा रही है। खान साहब ने आज लॉन्ग मार्च का इंदिया दे दिया, इशारा दे दिया कि अब वो जल्द लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान करने वाले हैं। लेकिन हमने वो एग्जैक्ट डेट्स का पता लगा लिया है कि किन दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लॉन्ग मार्च प्लान कर रही है। प्रोग्राम में आगे चल के आपको ये खबर देंगे, एक्सक्लूसिव खबर आप तक पहुंचाएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस हफ्ते में लॉन्ग मार्च प्लान कर रही है, इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च शुरू करने वाली है। ये बड़ी ही अहम डेवलपमेंट होगी और वो दिन बहुत ही करीब आ गए हैं कि जब पीटीआई की फैसला कुन तहरीक यानी इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च हुकूमत के खिलाफ शुरू होने वाला है। ऐसे में नाज़रीन, हुकूमत के लिए चैलेंजेस ऑलरेडी बहुत ज्यादा है। इस वक्त महंगाई अपने उरूज पर है और इमरान खान भी खतरनाक होते जा रहे गवर्नमेंट के लिए। तो किस तरह से संभलेगी ये हुकूमत, किस तरह से हालात बेहतर होंगे, आम आदमी के हालात कैसे बेहतर होंगे। और चूंकि सैलाब की वजह से भी बहुत बड़ा इस वक्त गजा का खुराक का बहरान आने वाला, गजाई किल्लत पाकिस्तान के अंदर पैदा होने वाली है, उससे किस तरह से हुकूमत निपटेगी, ये भी आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। बाकी IMF के वाले से बड़ी बातें हो रही है, बड़ी इस वक्त डिस्कशन हो रही है। हुकूमत कह रही है कि बड़ी गद्दारी थी पीटीआई की तरफ से, जो IMF की डील को सबोताज करने की कोशिश की गई, जो लीक कॉल सामने आई। उसमें IMF की रिपोर्ट भी सामने आई गुज़िश्ता रोज, जिसमें यह कहा गया कि पीटीआई की तरफ से ये जो ऑडियो कॉल्स उनकी लीक हुई, यानी कि सॉरी ऑडियो कॉल्स का तो बाद में वाला है, लेकिन जो IMF ये कह रहा है कि पीटीआई की तरफ से जो सब्सिडीज दी गई थी उससे मुल्की मईशत को नुकसान पहुंचा। यानी उनकी हुकूमत के आखिरी दिनों में जो पेट्रोलियम मसनूआत पे बिजली में जो सब्सिडी दी गई, IMF डील जो है वो तोड़ी गई, उसकी वजह से पाकिस्तानी मईशत को, मुल्की मईशत को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा, जिससे हुकूमत कह रही है कि देखें जी अब तो IMF ने भी कह दिया है कि इन्होंने तबाही मचाई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। बहरहाल इस पर ले दे काफ़ी ज़्यादा असासी हो रही है, लेकिन असल चीज़ वही है कि अब अगर लॉन्ग मार्च अगर होता है तो इस मरतबा शायद हुकूमत के लिए समझना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। और ये मार्च के अंदर इंतखाबात की बातें जो हो रही हैं, ये क्या मामला है, ये भी आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे फैसल करीम कुंडी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और अंदलीब अब्बास साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। यकीनी तौर पर यह एक बहुत बड़ी चैलेंजिंग सूरत हाल तो हुकूमत के लिए बनने जा रही है, चूंकि जिस तरह मैंने बात की मुआशी बहरान, उसके ऊपर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, ये मुआशी बहरान को भी मजीद बढ़ाएगी और हुकूमत के लिए सर्वाइवल अब शायद मुश्किल हो जाए। चूंकि पहले जब लॉन्ग मार्च हुआ था तो उस वक्त इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़ाहिर मुखालिफ नून लीग की हुकूमत थी, लेकिन पंजाब के अंदर भी जहां से ज्यादा लोगों ने निकलना था, इस्लामाबाद की तरफ आना था 25 मई को, पंजाब के अंदर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग दवासी गवर्नमेंट थी, तो लोगों को घरों से नहीं निकलने दिया गया था, बड़े लेवल पे क्रैकडाउन हुए थे। इस मरतबा सूरत हाल काफी हद तक मुश्किल है। अब सूरत हाल यह है कि सिर्फ इस्लामाबाद में नून लीग की गवर्नमेंट है, पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी इत्तेहादी गवर्नमेंट है, KP में ऑलरेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान यानी इस्लामाबाद की जो सेंटर की गवर्नमेंट है ये चारों तरफ से घिरी हुई है। अब कोई लॉन्ग मार्च अगर होता है तो वो हुकूमत के लिए, नून लीग की गवर्नमेंट के लिए सस्टेन करना या उसे रोकना कोई इतना आसान काम नहीं होगा। खबर में आपके साथ, जो मैंने इंट्रो में आपने कहा था कि खबर आपके साथ शेयर करूंगा कि लॉन्ग मार्च जो है वो कब हो रहा है, ये बड़ा ही फैसला कुन एक मरहला होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत मुखालिफ तहरीक का। तो मेरी जो इंफॉर्मेशन है, जो मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ अहम तरीन रहनुमाओं से कुछ देर पहले बात हुई, जो मुझे पता लगा है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सितंबर के आखिरी हफ्ते में, आखिरी 2 हफ्तों में यानी 18 से 25 सितंबर के दरमियान, ये बड़ी खबर आपको दे रहा हूं कि 18 से 25 सितंबर के दरमियान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की तैयारियां हो रही हैं। अब तक का प्लान यही है कि 18 से 25 सितंबर के दरमियान इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च किया जाएगा। लॉन्ग मार्च शुरू कहां से होगा, इन तमाम चीजों को ज़ाहिर अभी डिबेट किया जा रहा है, डिस्कस किया जा रहा है, लेकिन एक चीज तय है कि 10 सितंबर के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से तहरीक में तेजी लाई जाएगी और काफी ज्यादा उसमें जो एक्टिविटी है वो बढ़ जाएगी और काफी ज्यादा आपको तेजी नजर आएगी 10 सितंबर के बाद। और 18 से 25 सितंबर के दरमियान इस्लामाबाद की तरफ पीटीआई की तरफ से लॉन्ग मार्च किया जाएगा। अंदलीब अब्बास साहबा, आज खान साहब ने कह दिया है, वार्न कर दिया गवर्नमेंट को कि अब वो कॉर्नर टाइगर बन जाएंगे अगर उन्हें दीवार से लगाने की कोशिश की गई, और लॉन्ग मार्च की तरफ खान साहब ने इशारा भी आज दे दिया है। जरा सुन ले, आप भी सुन ले, नाज़रीन को भी सुनाते हैं कि खान साहब ने लॉन्ग मार्च के वाले से एग्जैक्टली क्या इशारा दिया है, जरा सुन। या इमाम खुमैनी जैसा खूनी इनकलाब आता है, और या बैलेट के जरिए, इलेक्शन के जरिए, तो हमारे सामने 2 रास्ते हैं। मेरी अगर आपने दीवार के साथ मेरी कमर लगा दी तो याद रखें कि मैं कॉर्नर टाइगर बन सकता हूं। एक कॉल दूंगा, एक कॉल, और इस्लामाबाद में तुम्हें छुपने की
جی اندلیب عباس صاحبہ، میری انفارمیشن تو یہی ہے کہ 18 سے 25 ستمبر کے درمیان پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی تیاری کر رہی ہے، اور یہ جو خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ دو راستے ہیں، یا الیکشن یا خونی انقلاب۔ اب الیکشن کی جو بات کر رہے ہیں کہ کب الیکشن، یعنی کہ مجھے تو یہ پتہ لگا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ نومبر دسمبر کے اندر انتخابات جاتی ہے، گورنمنٹ جو ہے وہ شاید مارچ اپریل کا سوچ رہی ہے، تو اگر نہیں ہوتا الیکشن تو پھر وہ خونی انقلاب کا جو خان صاحب اشارہ دے رہے ہیں اسی طرف پھر جائیں گے حالات؟ جی شکریہ سمر۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ کو پتا ہے کہ حکومت، آپ نے خود ہی بتا دیا کہ نہیں ہے، کسی صوبے میں نہیں ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کو ایک جس کو کہتے ہیں نا بدترین طور سے معاشی طور 20% آپ کی انفلیشن ہے، آپ کی افراط زر ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے لوگوں کا گلا تو گھونٹ دیا۔ اب لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ لوگ نام رکھ رہے ہیں، پی ڈی ایم کا پاکستان ڈیڈ موومنٹ، پھر کہتے ہیں جی پاکستان ڈاکو موومنٹ، پھر کہتے ہیں جی پاکستان ڈسٹرکشن موومنٹ۔ مفتاح اسماعیل سے لے کے احسن اقبال سے لے کے زرداری سے لے کے یہ سارے لوگ صبح باری باری آتے ہیں، پریس کانفرنسز کرتے ہیں، اور ایک ہی نام ان کے منہ میں ہوتا ہے، عمران خان عمران خان عمران خان۔ جتنی دفعہ آتے ہیں ساری عوام اتنی کٹھی ہو جاتی ہے ان کے خلاف، کیونکہ اتنی دفعہ جھوٹ بولتے ہیں۔ مفتاح اسماعیل کا یہ حال ہے کہ اس کی اپنی پارٹی اس کو ایکسپٹ نہیں کرے۔ آپ کو پتا ہے کہ نواز شریف صاحب 2 دفعہ بالکل میڈیا تک پہنچانے والی باتوں کے میں کہہ چکے ہیں کہ اس سے زیادہ نااہل، نکما، ناکارہ شاید ہی کوئی فائنانس منسٹر ہو۔ آپ کو پتا ہے کہ میرے ساتھ پروگرام میں، آپ کے پروگرام میں یا کوئی اور پروگرام میں، جو کیسر شیخ صاحب ہیں ان کی انڈسٹری اور کامرس والے، تو انہوں نے آج سے 3 مہینوں پہلے میرے ساتھ پروگرام میں بیٹھ کے نے کہا تھا کہ اگر مفتاح اسماعیل آ گیا وہ بیڑا کرتے۔ اندلیب صاحبہ، یہ چیز تو آپ جو اشارہ ہے وہ درست سمت میں کر رہی ہے۔ مفتاح اسماعیل صاحب کو خود یقین نہیں ہے کہ وہ اب منسٹر رہ پائیں گے یا نہیں، چونکہ اب جو وہ وزیر بنے تھے، چونکہ وہ الیکٹڈ نہیں ہے، کسی ہاؤس کے ممبر نہیں ہیں، تو ان الیکٹڈ آپ 6 ماہ تک وزیر رہ سکتے ہیں، تو ان کے 6 ماہ جو ہیں وہ پورے ہو رہے اگلے مہینے میں، تو مفتاح اسماعیل صاحب کو یقین نہیں ہے کہ انہیں سینیٹر بنا کے یا کسی بھی طریقے سے دوبارہ سے وزیر رکھا جا سکے۔ مشیر اگر وہ بنتے ہیں تو بہت سی امپورٹنٹ جو کمیٹیز ہوتی ہیں ان کمیٹیز کی سربراہی سے وہ فارغ ہو جاتے ہیں، جو کہ وزیر خزانہ جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا، کتنا وہ کمزور وزیر خزانہ اس کے پاس اہم ترین کمیٹیز نہ ہو۔ تو کل وہ خود بھی کہہ رہے تھے کراچی کے اندر، آئی بی اے کے اندر، کہ حکومت کے پاس اب 13-14 ماہ رہ گئے، لیکن میرے پاس شاید اس سے بھی کم وقت رہ گیا، تو انہیں بھی یقین ہے کہ میں نے رہنا نہیں ہے، مہینے کی شاید اور ان کے پاس وزارت خزانہ ان کے پاس ہے۔ دیکھیں سمر، یہ تو مطلب آپ کسی اندھے بہرے گونگے کو معیشت دیتے تو ایسا حال نہ کرے کہ آپ کی سوچ سے بڑھ کے جو انہوں نے کھڑے ہو کے بھیج دیا ہے، آپ سب کو وہاں بھیج دیا نہیں۔ آپ کی آواز کٹ رہی ہے، 137 روپے سے آپ کی آواز کٹ رہی ہے، کنیکشن شاید آپ کا اسٹیبل نہیں، آپ کی آواز، تو ہم یہ کرتے ہیں، ہمیں سب پتا ہے کیسے اکانومی، آپ کی آواز کٹ رہی ہے، شاید آپ کا کنیکشن اسٹیبل نہیں ہے۔ جی جی اب بولیے۔ ہاں تو وہ یہ دیکھیں، انہوں نے خود اس وقت بڑا بلند دعوے کیے کہ جی ہمیں پتا ہے 137 روپے سے 1 روپیہ زیادہ ہوتا تو ہم یہ کرتے تھے وہ کرتے تھے۔ انہوں نے 100 روپے بڑھائے ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے بجلی آج پھر، آپ کو پتا ہے کہ آج پھر 4 روپے کچھ بڑھا دی ہے۔ لوگ بجلی کے بل نہیں دے سکتے۔ آپ کے چینل پہ دکھایا گیا کہ غریب آدمی دکھا رہے 71,000 روپے بجلی کا بل آ گیا ہے، اور لوگ ان کے ہمیں نہیں ہے۔ اندلیب صاحبہ، یہ سارے کچھ کی ذمہ داری آئی ایم ایف جو ہے وہ آپ پہ ڈال رہا ہے۔ جو آئی ایم ایف کی طرف سے رپورٹ جاری کی گئی ہے گزشتہ روز، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی غلط پالیسیز کی وجہ سے، یعنی کہ پالیسیز غلط، وہ یہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے جو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ تھا اس پر عمل درآمد نہ کرنے کی وجہ سے، یعنی جو آپ نے پیٹرولیم مصنوعات پہ سبسڈی دی، جو آپ نے بجلی کے اوپر سبسڈی دی، آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کو آپ نے بریچ کیا، وائلیٹ کیا، اس کی وجہ سے آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ پاکستان معاشی مشکلات کا شکار ہوا، کہ جس سے بیل آؤٹ کرنے کے لیے مفتاح اسماعیل کو اتنے سخت فیصلے کرنے پڑے کہ وہ اتنے بدنام ہو گئے۔ سوال کیا کیونکہ یہ سارے کہتے ہیں جی آئی ایم ایف سے معاہدہ کرائے تھے، خود ہی کہتے ہیں کہ جی آئی ایم ایف سے انہوں نے سائن کیا ہوا ہے، اور خود ہی کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف سے انہوں نے معاہدہ ہی نہیں کیا۔ انہوں نے کہا ہم نے تو نہیں کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا ہم نے کہا تھا کہ ہم پرائسز کم کریں گے، اور ہم اس کے لیے ہم نے ایلوکیشنز بھی ڈھونڈ لی تھی۔ تو ہم اوپر سے کہتے ہیں کہ یہ ساری کنڈیشنز مان آئے تھے،
پھر کہتے ہیں انہوں نے IMF سے معاہدہ نہیں کیا، پھر ابھی تک IMF سے پورا معاہدہ ہی نہیں سائن ہوا، تو کس نے جھکا IMF کے سامنے؟ یہ جھکے خود شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ ہمیں چھینک لینے سے پہلے بھی IMF کی اجازت لینی پڑتی ہے. آہستہ آہستہ ان کے سارے جھوٹ یہاں ہو گئے ہیں. کیا مریم کا جھوٹ، کیا شہباز شریف کا جھوٹ، اور مفتاح اسماعیل تو میں کہتی ہوں کسی بندے کی اپنی اشارہ کر رہے ہیں نا اندلیب صاحبہ، وہ اسی طرف شہباز صاحب اشارہ کر رہے ہیں کہ ہم اتنے زیادہ مجبور ہو کے IMF کے پاس دوبارہ سے گئے، چونکہ ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے تھے. ڈیفالٹ خدا نخواستہ ملک ہو جاتا تو اتنے زیادہ ہم مجبور ہو گئے تھے، اتنے زیادہ ہمیں کمپرومائزنگ پوزیشن میں جا کے IMF کے سامنے ہاتھ جوڑنے پڑے کہ دوبارہ سے ہم ہمارے ساتھ پروگرام بحال کر لیں. تو اس پہ ظاہر ہے کنڈیشنز تو ماننی پڑتی، ساتھ ساتھ پاکستان ڈیفالٹ کر جاتا نہ کرتے. اگر ہم نے کیوں نہیں سائن کیا تھا؟ اس لیے کیونکہ ہم 2 سال 6% گروتھ دے رہے تھے. پاکستان کی ہسٹری میں 2 سال کبھی کنسسٹنٹلی نہیں ہوا. ہماری ایکسپورٹ سب سے ہائی تھی، ہمارے ریزرو سب سے ہائی تھے، ہمارے ٹیکس جو ریونیوز تھے وہ انکریز ہو رہے تھے. یہ سب ان کا ڈکریز ہو رہا ہے، یہ کریش ہو رہا ہے. سب کو پتا ہے فگرز، سب کو پتا ہے. مفتاح اسماعیل نے خود پاکستان اکنامک سروے پیش کیا. آپ کو یہ بھی پتا ہے، پرسوں کوشچن آیا اسمبلی میں کہ جی ڈیمز کیوں نہیں بنائے گئے، کتنے ڈیمز پہ کام ہوا ہے. خورشید شاہ نے جواب دیا، اور وہ آپ سب کے پاس جواب ہے کہ 27 ڈیمز کا انہوں نے کہا کہ بالکل شروع کیے گئے اور مکمل کیے گئے. ہو گئے ہوئے PTI کی حکومت، اس سے پہلے انہوں نے کبھی ڈیمز بھی بنا نہیں بنائے. میں کنڈی صاحب سے جانتا ہوں جواب یہ والا کہ بھائی ڈیمز کیوں نہیں بنائے. آپ نے تنقید کرتے ہیں خان صاحب کے ڈیمز پہ، آپ کے اپنے منسٹر آ کے اس کو ایکسپٹ کرتے ہیں اسمبلی کے اندر. فیصل کریم کنڈی صاحب، آج عمران خان صاحب نے بڑا واضح کر دیا ہے. وہ 2 روز پہلے کہہ رہے تھے کہ میں اب حکومت کے لیے ہر روز خطرناک ہوتا جا رہا ہوں. آج انہوں نے کہہ دیا کہ مجھے دیوار سے آپ لگا رہے پچھلے 4 مہینے سے، اور مزید دیوار سے لگائے گا تو میں کارنر ٹائیگر بن جاؤں گا. اور وہ دن قریب ہے کہ جب وہ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی کال دیں گے. تو میں نے خبر یہ دی ہے، میرے پاس انفارمیشن یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 18 سے 25 ستمبر کے درمیان اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی تیاری کر رہی ہے. یعنی فیصلہ کن تحریک آپ کے خلاف شروع ہونے والی ہے. کیسے نمٹیں گے؟ خان صاحب آپ کے لیے خطرہ بن چکے ہیں، مہنگائی اوپر سے اتنی زیادہ زوروں پہ ہے، کیسے سنبھلیں گے آپ لوگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمر بہت دیر کر دی، ان کو بہت پہلے جانا چاہیے تھا. کس نے منع کیا اس کو اسلام آباد آنے سے؟ کوئی پابندی ہے؟ یہ اگر کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کر دوں گا تو کون اس کو منع کر؟ اس کو آج تاریخ نہیں، اس کو 1-2 مہینے پہلے تاریخ دے دینی چاہیے تھی. اور اسلام آباد سے یہ چیزیں جو ہے نا، یہ سلطان رئی والے ڈائلاگز ابھی نہیں چلنے. انہوں نے آنا بالکل آئے، کیونکہ ان کو تو سیلاب زدگان کی کوئی پرواہ نہیں ہے. ملک جائے جو کچھ بھی ہو جائے، ان کو کوئی سروکار نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے ملک میں. لوگ مر رہے ہیں، ڈوب رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے، لوگ پریشانی کے عالم میں ہیں. ان کو صرف یہ ہے کہ ہمیں اقتدار کب ملے گا، اور بس صرف اقتدار کی دوڑ میں یہ پڑے ہوئے ہیں کہ ہمیں کس طریقے سے جو ہے ہمیں کرسی پہ بٹھا دیا جائے. جہاں تک ان کا آنا ہے بالکل آئے. اور جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم آج بھی جلسہ، اور مطلب ہے کہ دیکھیں کہ ملک کس سچویشن میں ہے اور یہ جلسہ کر رہے ہیں. اگر آج یہ حکومت میں ہوتے اور ہم یہ کام کرتے تو پھر پتہ نہیں کیا کہتے ہیں. لیکن لوگ بڑا کلوزلی واچ کر رہے ہیں کون اس مشکل وقت میں کون کیا کر رہا ہے. کیا اگر میں غلط کام کر رہا ہوں، اگر میں ٹھیک نہیں ہوں، تو لوگ مجھے بھی واچ کر رہے ہیں، آپ کو بھی دیکھ رہے ہیں، ہر کسی کو دیکھ رہے ہیں کہ آج اس مشکل ٹائم میں کون ان کے ساتھ کھڑا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ابھی تک ادراک نہیں ہے کہ کتنی گمبھیر صورتحال اس ملک کی. یہ ابھی تک گراؤنڈ پہ نہیں گیا، یہ ابھی تک فیلڈ میں نہیں گئے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کنڈی صاحب جو اگر آپ کلوزلی آج خان صاحب کے خطاب کو دیکھیں تو اس میں 2-3 بڑی تبدیلیاں مجھے آج بڑی واضح نظر آئی ہیں. جو چیزیں میں نے نوٹس کی ہیں وہ میں آپ کا اس پہ ذرا رائے لوں گا. ایک تو یہ ہے کہ اب کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ کوئی تقریر نہیں ہوئی 2 روز سے. میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی اس طرف اشارہ، نیوٹرلز کی طرف کوئی ایسا اشارہ نہیں کیا جا رہا. وہ صرف اس وقت PDM کی گورنمنٹ کو ہی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. نمبر 2، جو تقریر ہے وہ کوئی مزاحمتی تقریر سے زیادہ وہ کوئی الیکشن کیمپین کی تقریر لگ رہی ہے، جس میں اپنا پروگرام بتا رہے ہیں کہ میں نے کیا کرنا ہے جب میں آؤں گا حکومت میں. تو ہم جو ہے اوورسیز پاکستانیوں سے پیسے لے کے پاکستان کے اندر ڈیولپمنٹ کریں گے، پاکستان کو خود مختار یعنی کہ معاشی خود انحصاری کی طرف لے کر جائیں گے. یہ تو پوری ایک الیکشن کیمپین کی تقریر نظر آتی ہے. ہی از ویری مچ ہوپ فل کہ وہ نومبر دسمبر میں انتخابات دیکھ رہے ہیں، جو وہ کہتے بھی ہیں وہ تو اس طرف جا رہے ہیں لگتا ہے. اور انفارمیشن کی خبریں بھی ایسی آ رہی ہیں کہ شاید کوئی بات چیت بن گئی ہے، کچھ تعلقات بہتر ہو گئے ہیں جہاں نمبر بلاک شلاک ہوئے تھے. دیکھیں یہ تو PTI والے بتا سکتے ہیں کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے کیا تعلقات ہیں. میں تو نہیں پتا کہ کیا ہے یا کیا نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہر کسی کی خواہشات ہوتی ہیں. خواہشات پہ تو دنیا نہیں بنتی. آپ کی بھی خواہش ہوگی، میری بھی خواہشات ہیں، کسی اور کی بھی خواہشات ہوں گی. خواہشات پہ جو ہے وہ دنیا نہیں بنتی. اور خواہش ہو سکتی ہے کہ وہ آج الیکشن کمپین تو بالکل وہ کر رہے ہیں. گراؤنڈ ریالٹی دیکھیں 9 سیٹوں سے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. وہ لڑے الیکشن، اس کی الیکشن کمپین تو ہے واقعی. وہ 8-9 سیٹوں سے جو الیکشن لڑ رہے ہیں وہ کوئی الیکشن نہیں ہوتا، وہی کمپین ہے ان کی. لیکن بات یہ ہے کہ جو اب ملک کے ساتھ سنسیئر نہ ہو، جب ملک
IMF की बात हो रही थी, जब 2019 में ये IMF के पास जा रहे थे, उसे तो सिंध के वज़ीर ने ये नहीं लिखा कि आपने मेरे लीडर के साथ जो किया, आपने असद ज़रदारी साहब को अंदर किया, आपने फरियाद तालपुर को अंदर किया, आपने जो है शुक्र शाह को अंदर किया, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के हमारे लीडरों को अंदर किया। हमने तो ये नहीं लिखा कि इस मुल्क के साथ जो है आप जो है वो IMF की डील ना करें। यही लोग थे कि इन्हीं के वजीर खजाना बार बार अपने साबिक वजीर खजाना जो थे अपने 2 वजीर खजाना को कह रहे थे कि आप ये करें। वो तो हो गया ना, वो तो गलत था, वो तो हो गया। आप मुझे आगे का बताएं कि वो तो खान साहब इस्लामाबाद इस महीने के आखिर पे लॉन्ग मार्च लेके आ रहे हैं, आप लोग आने देंगे? क्या प्लान है, कैसे रोकेंगे इस मतबा? आ जाएंगे जब ये कि चारों तरफ उनकी गवर्नमेंट घिरे हुए हैं आप उनके दरमियान, क्योंकि पंजाब में भी ये चारों से नहीं, ये 6 तरफ देखें। भाईजान, इनकी पंजाब में गवर्नमेंट है, इनकी कश्मीर में है, इनकी GB में है, इनकी KP में है। आ जाए चारों तरफ से ऐलान करेंगे, फिर हम उसको बिल्कुल ये ऐलान कर लें, फिर आपको जवाब भी देंगे हम कैसे निपटेंगे। जब वक्त आएगा ना, हम पहले सब क्या डायलॉग मारे कि ये होगा या होगा, कर ले ऐलान, फिर देख लेंगे क्या होगा। पहले भी आए थे ना इस्लामाबाद, तो अब भी आ जाए। नहीं, मुझे तो इस वक्त हालात जरा मुख्तलिफ नजर आ रहे हैं। वो आपने कहा था ख्वाहिशात नहीं, ग्राउंड रियलिटीज को देखना चाहिए, तो ग्राउंड रियलिटीज जो है वो जरा मुख्तलिफ। आपको हालात गंभीर नजर आ रहे हैं, अच्छे नजर आ रहे हैं, बुरे नजर आ रहे हैं, वो आपकी है। हम कह रहे हैं बिल्कुल आ जाएं। अगर कानून को हाथ में नहीं लेंगे, कानून जिस किसी इजाजत देगी कानून को हाथ में नहीं लेंगे, तो बिल्कुल आए, इनका हक है, जमहूरी हक है। 2 बातें कर रहे थे आज खान साहब 2 बातें कर रहे थे। उन्होंने 2 ऑप्शंस रखे सामने कि किसी मुल्क के सामने कौन से 2 ऑप्शंस होते हैं। उन्होंने कहा या तो इलेक्शन या फिर इमाम खुमैनी जैसा खूनी इनकलाब। उन्होंने कहा इलेक्शन नहीं होते तो फिर वो वाला रास्ता है, लेकिन वो कहते हैं मुल्क के लिए हम नुकसान नहीं चाहते, लेकिन वो ऑप्शन भी है। यार बात सुनो, वो बातें करें जो अपने ऊपर इम्प्लीमेंट कर सके। मदीने की रियासत की बात करते हैं, ज़कात उशर ज़कात के लोग सदक़े के लोग पैसे देते हैं, वो अपनी सियासी जमात पे लगा लेते हैं। फिर बात करते हैं मदीने की रियासत की, अब इमाम खुमैनी की बात कर रहे हैं। आप उनकी तरह इनकलाबी तो बने ना। आप तो वो बंदे हैं कि जो घर से छलांग लगा के थाने के डर से, पुलिस की पकड़ से, आप डर से जो है आप दीवार फलांग लेते थे। तो बातें आप करते हैं कि मैं इनकलाब लेके आऊंगा। इनकलाब ऐसे नहीं आते हैं, इनकलाब के लिए कुर्बानी देनी पड़ती है। सही है। ये अंदरीब अब्बास साहब, ये इतने कॉन्फिडेंस की वजह क्या है? मेरी इन्फॉर्मेशन तो ये है कि मामलात फिर से ठीक हो गए हैं, फिर से कोई सुलह सफाई हो गई है, कोई गारंटी, कोई यकीन दहानियां। कल खान साहब बड़े कॉन्फिडेंस से कह रहे थे कि अब मैच में वो टाइम आ गया कि जब हम PDM को शिकस्त दे देंगे बड़े आराम के साथ। ऐसा क्या हुआ है तब्दील पिछले 3-4 महीने के अंदर, या पिछले 1-2 रोज के अंदर, पर्टिकुलरली पिछले 1 हफ्ते के अंदर, के अब वो लग रहा है कि इस दफा वो बिल्कुल थ्रैश कर देंगे सबको? देखिए समर, जमहूरियत जो असल जमहूरियत होती है उसकी अवाम ताकत होती है। फॉर द पीपल, बाय द पीपल, विद द पीपल। ये जो है, ये कॉन्सेप्ट कभी इन जमातों ने किया ही नहीं। और जो अच्छी बात हुई है ना, ये सब एक्सपोज हो गए हैं। ये 15 जमातें, आपका सारा मीडिया एक्सपोज हो गया है, सारे इदारे एक्सपोज हो गए हैं। कोई ढकी छुपी बात नहीं है कौन किसके लिए क्या कर रहा है, चाहे अमेरिका हो, चाहे कोई मीडिया हाउस हो। आपने मीडिया हाउस बंद किए, आपने एंकर बंद किए, आपने हमारे बंदे उठाए, आपने उनको ग्वांटानामा बे जैसी टॉर्चर किए, आपने कोई चीज नहीं छोड़ी। तो हम तो सवाल पूछते रहे और पूछते रहेंगे, लेकिन हमारे पास क्या है? अल्लाह की ताकत के बाद अवाम की ताकत है। ये भाग गए मैदान से, ये इलेक्शन लड़ भी नहीं सकते, ये लड़ना भी नहीं चाहते। 15 जमातें मिलके 13,000 वोट नहीं हासिल कर सकी मुश्किल से कराची में, और एक बंदा हमारा 30,000 वोट ले गया। अब इनकी कांपे टांग रही है बेशुमार। इनके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है, कोई मुआशी स्ट्रेटजी नहीं है, कोई सियासी स्ट्रेटजी नहीं है। ये बिल्कुल खत्म हो चुके हैं। हाँ, जैसे आपके ही एक एंकर जो इनकी हमारी बहुत बड़ी क्रिटिक है, सना बुच्चा ने कहा कि जी सारी उम्र लफाफे दिए इन्होंने मीडिया को और नैरेटिव किया है। ये अपने नैरेटिव पे कोई मेहनत नहीं करते, इनका कोई नैरेटिव नहीं है। और साथ उन्होंने कहा कि इदारों के साथ मिलकर हमेशा ये इलेक्शन जीत के आते रहे। ये वो एंकर सख्त एंटी PTI है, सख्त एंटी PTI है, लेकिन वो भी फ्रस्ट्रेट हो गए हैं क्योंकि वो इनका साथ देते हैं, सारा कुछ करते हैं, आगे से ये बैठे हुए। बस इनको ये है कि चलो कभी अमेरिका से ले लिया, कभी इदारों के साथ मिलकर कर लिया। मैं तो आपकी राय से एग्री नहीं करता कि सना बुच्चा जो है वो जो है इनके लिए काम करती हैं या इनके एजेंडा को प्रमोट करती हैं। ऐसे मैं तो आपकी राय से बिल्कुल एग्री नहीं